बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, सियासी हिद्दत जो है वो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। हमने देखा कि इस्लामाबाद जो है वो सियासी सरगर्मियों का मरकज़ रहा, लेकिन अब ये सियासी सरगर्मियां जो हैं वो तेज़ हो चुकी हैं शहर लाहौर में और मुलाकातों का सिलसिला निकल पड़ा है। अपोजिशन जो है वो इत्तेहादियों को राम करने की कोशिश है, लेकिन इत्तेहादी मानते हुए नज़र नहीं आते। गिले शिकवे बहुत ज़्यादा हैं और हुकूमत जो है वो भी इत्तेहादियों को साथ रखने के लिए बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक नज़र आती है। लेकिन देखना यह है कि क्या सूरत हाल बनती है। और आज पीडीएम का इजलास भी है और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो कितना एतमाद में ले पाएंगे अपनी मुलाकातों के हवाले से मौलाना फजल रहमान को, और आइंदा की लाहे जो हिकमत अमली है और लाहे अमल है वो क्या तैयार होता है। साथ ही साथ तहरीक अदम एतमाद की जो बातें हो रही थी और शहबाज शरीफ साहब और दीगर जमातें जो हैं वो नंबर गेम पूरे करने की कोशिशों में बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक नज़र आती थी, लेकिन इसके साथ ही अब असम्बली तहलील की भी हवाले से भी गुफ्तगू सियासी हलकों में शुरू हो चुकी है। तो कितना वजन है इस बात में, आज प्रोग्राम में हम इसके तमाम सूरत हाल पे बात करेंगे। जबकि वजीर आजम साहब ने अपने वज़रा में सर्टिफिकेट्स बांटे तो वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने सवालात उठा दिए हैं कि ये किस कारकर्दगी की बुनियाद पर जांचा गया है और किस तरीके से जांचा गया है और क्या आइंदा की हिकमत अमली होनी है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ ही आज के प्रोग्राम में शाइनिंग इंडिया के हवाले से भी बात करेंगे कि किस तरह एक निहत्ती लड़की एक बड़े हुजूम के सामने डट गई और अल्लाह अकबर की आवाज़ जो है बुलंद होती हुई, सदा बुलंद होती हुई नजर आई। और हिजाब के हवाले से इंडिया में एक तहरीक भी चल निकली है। और क्यों है दुनिया हिजाब से इतना खौफजदा और अक़लियतों के जो हकूक़ की पामाली इंडिया में जारी और सारी है, इसके ऊपर अक़वाम मुत्तहिदा का और मुस्लिम उम्मा का क्या किरदार है, इन तमाम मौज़ूआत का आज अहाता करेंगे। और सबसे पहले सियासी मंजरनामे का रुख करते हैं। सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू करने के लिए जनाब जवाद फैज़ी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। जवाद फैज़ी साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, सबसे पहले तो सियासी हिद्दत जो है वो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। इस्लामाबाद में पारा हाई था, अब तो लाहौर भी मरकज बन चुका है। क्या महसूस कर रहे हैं कि इस सियासी हिद्दत को ऑपोजिशन के साथ साथ जो ऑपोजिशन एक क्रिएट कर रही है, हुकूमत कितना एब्जॉर्ब कर पाएगी और क्या उन्हें भी ये सियासी हिद्दत महसूस हो रही है? देखिए, आपने जिस तरह ये कहा ना कि लाहौर में भी हिद्दत बढ़ गई है, तो आपको पता है जब ब्लड प्रेशर हाई हो जाए ना तो दिल पे सबसे ज्यादा प्रेशर आता है और लाहौर पाकिस्तान का दिल है और वही सबका मतमा नज़र है। पंजाब की पग पे सबकी निगाहें होती हैं और उसी मामले को लेके बिलावल भुट्टो जरदारी और जनाब जरदारी आगे बढ़े थे और पीडीएम से अलहदगी भी इसी हवाले से ही हुई थी कि कम करना है तो पंजाब तो शुरू करो। और देखा जाए तो इस्लामाबाद में अगर एक वजीर आजम बैठा हो और वो पिंडी का वजीर आजम ना रहे और उसके इख्तियार वहां तक ना हो, उसकी हुकूमत पंजाब में ना हो, तो वो किस काम का वजीर आजम है। यही वजह है कि सबसे पहला जो मैदान लगने की उम्मीद है और अपोजिशन जमातें जिस तरह मुज्तमे हो रही हैं और दिल की कदूरतें साफ हो रही हैं, उसमें तो ये लगता है कि हुकूमत जो है वो संभाल नहीं पाएगी। और मेरा अपना ख्याल है 31-32 साल जो जर्नलिज्म में हो गए कि हमेशा लाहौर से शुरू होने वाली तहरीक जो है वो हुक्मरानों के लिए भी हुकूमत के लिए भी वो टफ होती है। और अब की बार भी मैं कुछ दिन लाहौर में था गुज़िश्ता चंद दिन, तो वहाँ पे मैंने ये महसूस किया जहाँ पे काफ लीग, नून लीग, पीपल्स पार्टी और खुद पीटीआई के बाज़ रहनुमाओं से मुलाकात का मौका मिला, तो उसमें मुझे हर तरफ तफक्रात नजर आए। अपोजिशन जमातें जहां किसी एक नुक्ते पे इकट्ठी होना चाह रही हैं, वहां पीटीआई के अपने अरकान पार्लियामेंट और दीगर रहनुमा वो भी बड़े बुझे दिल के साथ अब डिफेंड कर रहे हैं, क्योंकि 3-3.5 साल में ना तो दूध की नहरें बहाई गई। उस पर तड़का ये देखिए कि पीटीआई के अपने ही अरकान भी हैं, वो बड़े बुझे बुझे दिल के साथ गुफ्तगू कर रहे थे। और उसका हालिया वाकया सबके सामने है कि पीटीआई के ही रुकने कौमी असम्बली नूर आलम खान ने जिस तरह कौमी असम्बली में यानी कि ऑन द फ्लोर ये मुतालबा किया कि अगली नशिस्तों पे बैठे हुए जो वज़रा हैं, जो मशीर हैं और जो मुआवनीन हैं, उनके नाम ईसीएल में डाल दिए जाएं और 5 साल के लिए उनके नाम ईसीएल में रहने चाहिए। जब ऐसी आवाज़ें आ जाएंगी, और फिर ये भी देखिए कि केपीके के अंदर हुकूमत पहले भी 5 साल रही, अब तो 8.5 साल हो गए हैं, मुझे कोई दूध की नहरें बहती हुई नज़र नहीं आ रही, कोई शहद वो नज़र नहीं आ रहा नहरों की सूरत में।
اور حتیٰ کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں شہد کی مشہوری رکھنے والے لوگوں کے خلاف بھی الیکشن کمیشن کے فیصلے آ گئے ہیں. اس ساری صورتحال میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کے لیے یہ ایزی نہیں ہوگا. جناب عالی مرتبت قبلہ عمران خان، ان کا لہجہ دیکھ لیجئے، ان کا رویہ دیکھ لیجئے، ان کے خطابات دیکھ لیجئے، وہ آج بھی کنٹینر والے نظر آ رہے ہیں، بلکہ مزید تیز ہو چکے ہیں. اسی طرح جس طرح وفاقی وزیر اطلاعات جناب فواد چودھری نے میاں شہباز شریف کے حوالے سے کہ ان کا مقدمہ جو ہے اس کی لائیو کوریج ہونی چاہیے اور وہ دکھانا چاہیے اور مقدمے کی کارروائی سب کو نظر آنی چاہیے، یہ معاملہ شدتوں کی طرف جا رہا ہے. ادھر ہم لاہور سے اسلام آباد سے اگر فلائی کریں اور لندن چلے جائیں تو وہاں پہ بھی گروہ در گروہ کہہ لیجئے اور گروپس کی صورت میں اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف سے مل رہے ہیں. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو ہمیشہ جب بھی کوئی تحریک چلنے لگتی ہے، جب بھی کچھ آثار نظر آتے ہیں ہواؤں کے رخ کا تعین اس کو بغور اس کا جائزہ لیا جائے تو ایسے ہی ہوتا ہے. ہم نے ماضی میں بھی یہ دیکھا اور ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کہ اب شاید امپائر کی انگلی والا معاملہ تو نہیں کوئی کہے گا، نہ ایسا خطاب کرے گا، لیکن مجھے یہ لگ رہا ہے کہ زرداری صاحب جو ہے وہ سندھ حکومت کا جو ہے وہ بچاؤ بھی چاہتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ پنجاب کو اور اس کو میدان ایسا دیکھنا چاہتے ہیں جس پہ آئندہ کا کوئی واضح تعین ہو سکے کہ مرکز میں کس طرح جانا ہے. پی ڈی ایم والے وہ بھی تحریک عدم اعتماد. اور میں ایک اور بھی بات سر آپ نے دل کی قدورتوں کی بات کی، آپ بھی لاہور کا منظر دیکھ آئے ہیں، لیکن سر ملاقاتیں ہوئی، اتحادی مانتے ہوئے نظر نہیں آتے، یہ کیا بات ہوئی؟ اور ان ملاقاتوں کے بعد تو اب ترین گروپ کا بھی بڑا چرچا تھا ماضی میں اور اب دوبارہ سے چرچا ہو گیا کہ دوبارہ سے مشاورت ان کے ساتھ بھی ہو رہی ہے، لیکن انہوں نے بھی کارڈ جو ہیں وہ سینے سے لگا رکھے ہیں. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں اور میری بعض واقفان حال سے جو ملاقات ہوئی ہے 2 دن پہلے بھی یہیں اسلام آباد کے اندر ہی، تو اب گیم یوں کرنا چاہ رہے ہیں اور کھیل اس طرح سے کھیلا جائے گا جو میری اپنی دانش میں جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد نہیں آئے گی، بلکہ اتحادیوں کو ہی منایا جائے گا کہ وہ اپوزیشن کی صفوں میں آن بیٹھے. اور اس کے لیے جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ پنجاب کی پگ جو ہے وہ جناب پرویز الہی کے سر پہ سجائی جا سکتی ہے، کلاؤ ان کے سر پہ سجایا جا سکتا ہے. اور جب ایسی پیشکش ہوگی یا ان کی یہ جو ان کا مطالبہ ہے اگر وہ تسلیم کر لیا جاتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایم کیو ایم والے خود، اور مجھے یہ بھی یاد ہے کہ جب عامر خان اسلام آباد آئے 2-4 ہفتے پہلے، وہ جس جگہ گئے اور ان کا یہ خیال تھا کہ ہم خود ملنا چاہتے ہیں. اگر اتحادی حکومت سے سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں تو پھر تحریک عدم اعتماد نہیں ہے، بلکہ یہ کہا جائے گا کہ جناب عالی مرتبت قبلہ خان صاحب وہ اعتماد کا ووٹ پھر سے لیں. اور اگر اتحادی سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں، اور جس کا اشاروں کنایوں میں عامر خان نے بھی یہ گفتگو کی ہے اور اس کے بعد کامل علی آغا بھی ایک پروگرام میں، بلکہ متعدد پروگرامز میں یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم تو اسٹیٹ کے ساتھ ہیں، ریاست کے ساتھ ہیں، یعنی کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی نہیں ہنسی. لہٰذا اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ مرحلہ بڑا دلچسپ ہوگا. اور میں جیسا پہلے عرض کر چکا ہوں کہ حکومت کے لیے کوئی بہت نیک شگون اس میں نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو دعوے، جو نعرے، جو مینیفیسٹو، جو منشور، جو کنٹینر پہ گفتگو وہ کیا گیا تھا اور جو چیز سامنے لائی گئی تھی، سچی بات ہے ہم جیسے بھی ایک دم سے یوں حشاش بشاش ہو گئے تھے. میری بوڑھی ماں بھی خوش ہو گئی تھی کہ کاش پاکستان کے معاملات بہتر ہو جائے. 70 سال سے سر یہاں پہ بریک لینا پڑ رہا ہے. ناظرین بریک لے رہے ہیں، واپس آتے ہیں تو ذرا تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بھی جناب جواد فیضی صاحب نے بات کی ہے، اس کو ذرا مزید پر کریں گے، اس کے اوپر بات اور سرٹیفکیٹ کی بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جی. سیاسی صورتحال اور منظر نامے پہ گفتگو کرنے کے لیے جناب فیضی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جواد فیضی صاحب، سر یہ فرمائیے گا، آپ نے کہا تحریک عدم اعتماد تو نہیں آئے گی، لیکن اس تحریک عدم اعتماد کے ساتھ سر ایک اور خبر چل نکلی ہے، وہ اسمبلی تحلیل کی باتیں ہیں. وزن کس میں ہے؟ دیکھیے اگر تو اتحادی سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں اور اعتماد کا ووٹ لینا جو ہے وہ مجبوری ہے، تو اس میں یہ آپشن جو آپ نے ابھی فرمایا ہے، یہی آپشن عزت والی رہ جاتی ہے کہ جناب خان وہ اسمبلی تحلیل کر دیں. اور اگر وہ اسمبلی تحلیل کرتے ہیں تو میں پھر یہی کہوں گا کہ یہی تو وہ مطالبہ ہے مولانا فضل الرحمان کا ہے، میاں نواز شریف کا ہے کہ دوبارہ سے الیکشن ہوں اور نئے انتخابات ہوں. پچھلے جو
ڈیفیکٹڈ اور الیکٹڈ کا رولا رپا پہلے دن سے چلا ہوا ہے وہ ختم ہو جائے گا. لہٰذا میرے کہنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ حکومت اگر واقعتاً ایسا ہو جاتا ہے, کیونکہ کوئی پتہ نہیں کہ اپوزیشن جماعتوں کی جو حشاشیاں بشاشیاں ہیں وہ بھی ہواؤں میں نہ اڑا دی جائیں, کیونکہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. لہٰذا بعض ایسی چیزیں ہیں جس پہ میرے اور آپ کے پر جلتے ہیں, کھل کے بات نہیں ہو سکتی. لہٰذا تسی فرما رہے ہو سر کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو یہ بھی فرمائیے گا کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم میں واپس آتی ہوئی نظر آتی ہے, کیونکہ آج پی ڈی ایم کا اجلاس ہے اور شہباز شریف صاحب جو ہیں مولانا کو اعتماد میں بھی لے رہے ہیں ملاقاتوں کے حوالے سے. جی دیکھیے وہ آ بھی سکتے ہیں, لیکن میں بطور طالب علم, سیاست کے طالب علم کے طور پہ یہی کہوں گا کہ پی ڈی ایم میں ان کا نہ آنا بہتر ہوگا. اگر پی ڈی ایم میں آ جاتے ہیں اور کوئی ایسا انتخابی اتحاد بنا پاتے ہیں تو چوچو کا مربع ہی ہوگا. دیکھیے 2 جماعتیں تھیں, پھر تیسری جماعت آئی پی ٹی آئی, اور پھر دونوں جماعتیں جو ہیں وہ جس طرح کہہ لیجئے کہ ان کا مرکز میں بھی وہ اقتدار و اختیار نہ رہا, پنجاب بھی ہاتھ سے نکل گیا, اور پنجاب میں پیپلز پارٹی کی حالت زار ہم نے دیکھ لی گزشتہ انتخابات میں. اس میں ان کی پہلے سے طے شدہ پالیسی یہ ہے کہ ہم کسی انتخابی اتحاد کی صورت نہیں جائیں گے. ہاں اگر پی ڈی ایم میں وہ نہیں بھی آتے, لیکن مقصد ایک ہوتا ہے اور نقطہ نظر ایک ہوتا ہے, اور اس میں ضروری نہیں ہے کہ کوئی اتحاد بنا کے یا کسی ایسے اتحاد میں ہی شامل ہوا جائے. تو یہ بھی ان کی سیاست ہے. اور جناب زرداری آپ کو پتہ ہے کہ بڑا ہے, وہ بڑے کمال سے کھیلتے ہیں, اور شہباز شریف صاحب بھی اب کافی تجربہ کار ہو چکے ہیں. لہٰذا یہ چاہیں گے بھی یہی کہ جب الیکشن آئے تو پھر اوے زرداری اوے شہبازیہ یہ انداز بھی ہوگا. اور مجھے جو نون لیگ کے ساتھ فطرتی اتحاد, میری مولانا فضل الرحمان سے جو چند ملاقاتیں ہوئی حالیہ, تو اس میں یہ بات انہوں نے اس کا اعتراف بھی کیا کہ دیکھیے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمارا فطرتی اتحاد نہیں تھا. ماضی میں بھی جب وہ محترمہ بینظیر بھٹو کے دور حکومت میں حکومت کا حصہ تھے, تو تب وہ چونکہ جس جماعت کا نام ہی علماء اسلام ہے, اس میں عورت کی حکمرانی سے لے کے اور دیگر معاملات ان پہ بہت زیادہ اعتراضات تھے ان کی اپنی جماعت کے. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارا فطرتی اتحاد بنتا ہے تو وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ بنتا ہے یا دیگر جماعتوں کے ساتھ بنتا ہے. اور مجھے بھی آگے چل کے جو شطرنج کی بساط ہے اس پہ مولانا اور میاں صاحب وہ ایم ایم جو ہے وہ ایک طرف نظر آئیں گے, پیپلز پارٹی اے این پی وہ ایک طرف نظر آئے گی, اور وہ چاہتے بھی یہی ہیں کہ ہم 2 جماعتیں اتنی بھاری بھرکم یا 2 اتحاد یا وہ اس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہے یا جو بھی ان کا طریقہ کار وہ ہوگا, اس میں وہ یہی چاہتے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کو تو تیسرے نمبر پہ لے جائیں. اگر ہم سارے مل کے اس کا مقابلہ کرتے ہیں تو پھر تو پی ٹی آئی پھر آگے آ جائے گی. لہٰذا ابھی تک کے سیاست جو چل رہی ہے اس میں تو مجھے یہی نظر آ. اچھا سر, آخری پوائنٹ لینا چاہوں گا کیونکہ وقت میرے پاس واقعی کم رہ گیا ہے اور باتیں بہت زیادہ ہیں. سر یہ فرمائیے گا کہ تحریک انصاف نے نئی چیزیں نکالی, متعارف کروائی, اور انہوں نے کہا ہم نے یہ بھی کیا, ہم نے وہ بھی کیا. اسی تمام صورتحال میں انہوں نے سرٹیفکیٹ بھی وزراء کو دیے ہیں, اور اپوزیشن نے بھی اچھی خاصی اس کی جانچ پڑتال کی, اور اب شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی آج اس کی جانچ پڑتال کے طریقہ کار پہ سوالات اٹھا دیے ہیں. تو ایک طرف اپوزیشن کے معاملات ہیں, دوسری طرف اپنے ہی وزراء اور ان کی اہم وزارتیں جیسے کہ محمد علی خان صاحب نے اپنے آپ کو 12واں کھلاڑی قرار دے دیا. یہ کیا ہے سب؟ دیکھیے خان صاحب تو یہ چاہ رہے ہیں کہ اس موقع پہ ان کو تعریفی اسناد دی جائیں, سرٹیفکیٹ دیے جائیں کہ میرے نال لیں. اب باقی جو نال نہیں ہے, جو ساتھ نہیں ہے اور مختلف جماعتوں کے ساتھ ماضی میں بھی رہ چکے ہیں, ان میں ہر ایک نہیں, لیکن جو ایسی شخصیات ہے اور جن کی وزارت اور جو سب سے زیادہ بولتے ہیں مولا جٹ کے سٹائل میں, ان کی وزارت تو پیچھے رہ گئی. لہٰذا خان صاحب نے اپنے جو پیارے ہیں 10 ان کو سینے سے لگایا ہے, اور باقی جن پہ شک ہے ان کو انہوں نے سرٹیفکیٹ نہیں دیے. میں تو یہی سمجھتا ہوں. اچھا صحیح, بہت شکریہ. جواد فیضی صاحب ہمارے ساتھ رہے اور سیاسی صورتحال اور منظرنامے پہ انہوں نے گفتگو کی. دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ اونٹ جو ہے سیاست کا, اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے, سارا منظر واضح ہو جائے گا. جس طرح انہوں نے کہا کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو وقت بتائے گا کہ کیا ہوتا ہے. ناظرین بریک پر جا رہے ہیں, واپس آئیں گے تو ذرا بات کریں گے ہندوتا کا پرچار جو ہے اور اقلیتیں جو ہیں وہ بھارت میں غیر محفوظ ہونے لگی ہیں. ایک نہتی لڑکی ایک بہت بڑے ہجوم کے سامنے کس طریقے سے ڈٹ گئی, اور ہمیں کیا کرنا ہے, اور اقلیتوں کے لیے کس طریقے سے آواز اٹھا
जाफरानी इस पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी। भारत में हिंदुत्व का प्रचार और दिन ब दिन बढ़ते अक़लियतों के लिए मसाइल और ख़तरात के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए, जो कि एक अलार्मिंग सिचुएशन इख्तियार करते जा रहे हैं, हमारे साथ नईमा माजूर साहिबा मौजूद हैं। सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं और इंटरनेशनल मीडिया से वाबस्ता हैं। बहुत शुक्रिया नईमा साहिबा वक्त देने के लिए। ये फरमाइएगा, भारत की रियासत कर्नाटक में वाक़या पेश आया, हिंदुत्व के हामियों ने एक बड़े हुजूम ने एक लड़की को अपने घेरे में ले लिया, एक बाहिजाब निहत्ती लड़की को, और फिर उसके बाद की सारी सूरत हाल जो है वो पूरी दुनिया ने देखी। आप ये फरमाइएगा कि क्या यही है शाइनिंग इंडिया और एक बड़ी जमहूरियत का चेहरा? देखिए, ये बहुत ही एक अफसोसनाक वाक़या है जो भी कर्नाटका के इस तालीमी इदारे में पेश आया है। हालांकि ये मसला इतना बड़ा नहीं था जितना अब इसको बढ़ाया गया, और कॉलेज इंतज़ामिया ने कोशिश की थी कि इस मसले को अंदरूनी तौर पे इसको सुलझाया जाए, लेकिन जब इसमें इस तरह के वाक़यात में जब मजहबी जमातें शामिल होती हैं, सियासी जमातें शामिल होती हैं और दूसरे ऐसे अनासिर जिन्होंने इस मसले को फिर इतना तोल दिया कि ये बच्चियां जो हैं, जो स्कूल जाती थी, अपनी पढ़ाई करती थी, और फिर उनको उनका ड्रेस कोड जो है उसको जब निशाना बनाया गया, तो जाहिर है कि इन लड़कियों ने हिम्मत दिखाई, जुर्रत दिखाई और अपने हकूक़ के लिए जो जद्दोजहद है उसको पुरअमन तौर पे शुरू करने की कोशिश की। लेकिन इसमें जब दूसरे अनासिर जुड़ गए, जो फिर केसरी रंग, भगवा रंग या इस तरह के दूसरे रंग पहन के, शॉल पहन के वहाँ पे आ गए, और इसको फिर मजहबी रंग इस तरह से दिया गया कि इन बच्चियों के पास अब कोई चारा नहीं था। ये अब अदालत में गई हैं और अदालत इसका क्या फैसला करती है सबको इंतज़ार है। लेकिन जाहिर है कि इसके पीछे सियासत कारफरमा है और इसको सियासी रंग देके इसका फ़ायदा बटोरने की कोशिश की जा रही है, और मुझे लगता है कि ये जो है इससे पूरी सूरत हाल जो है बहुत ख़राब हो रही है, और अमन, आमा, तालीम हासिल करना, दूसरे हकूक़ जिस पे शब खून मारा जा रहा है, तो मेरे ख्याल में इससे इसके काफ़ी दूररस नताइज साबित होंगे। अच्छा नईमा साहिबा, ये भी फरमाइएगा, जैसे आपने कहा कि अदालत के फैसले का इंतज़ार है, और अदालत की तरफ से अभी ये भी फैसला जारी किया गया है कि जब तक फैसला नहीं हम देते तब तक इस जो मजहबी लिबास हैं उनके ऊपर इसरार ना किया जाए, ख़ास जो अक़लियतें हैं उनकी तरफ से। लेकिन फिर जिस तरह आपने भी फरमाया, ज़ाफ़रानी शालें और ये हिजाब आपस में, क्या ये कोई तहरीक की शक्ल देने की कोशिश की जा रही है सियासी जमातों की तरफ से? देखिए, एक तो जो अदालत का फैसला है वहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन थी जजेस की तरफ से जो इस केस को सुन रहे थे। उन्होंने बज़ाहिर ऐसा कोई ऑर्डर, जिसको कह रहे हैं कि इंटरिम ऑर्डर, कोई ऐसा नहीं निकाला, लेकिन जो मीडिया है, मीडिया के कुछ लोगों ने उसको इस तरह से पेश किया कि जैसे अदालत ने हिजाब पे पाबंदी आयद की है और कहा है कि भाई यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, कि जो भी ड्रेस है या यूनिफॉर्म होती है स्कूलों की। लेकिन ऐसा कोई ऑर्डर अभी तक नहीं आया है जैसा कि मुझे मालूम है, और इसका इंतज़ार है, क्योंकि इसका आप अगर गूंज आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट में भी अब सुनी गई है, वहाँ भी उन्होंने, जजेस ने कहा है कि इसका जब तक कर्नाटक हाई कोर्ट की तरफ से फैसला नहीं आता है हम कोई बात इस पर नहीं करेंगे, वेट करेंगे। दूसरी बात यह है कि आपने देखा होगा कि गुज़श्ता एक दहाई से जो इंडिया में बाज़ अक़लियतों के साथ इस तरह का सलूक किया जा रहा है, वो चाहे उनका ड्रेस कोड है, वो चाहे उनके खाने की चीज़ें हैं, वो चाहे लव जहाद के बारे में जिस तरह से जो इंटर मैरिज, कास्ट मैरिजेस होती थी या इंटर रिलीजन मैरिजेस होती थी, उसको जो इशू बनाया गया है, और बहुत सारी ऐसी हुजूमी तशद्दुद से बहुत सारे ऐसे लोग जो है अक़लियतों से जो ताल्लुक़ रखते हैं उनकी हलाकतें हो गई हैं। तो इसकी वजह से एक है ऐसी फ़िज़ा बन गई है कि जहाँ पे अक़लियतें महसूस कर रही हैं कि उन पे, उनके कल्चर पे, उनकी सकाफ़त, उनकी तहज़ीब, उनकी मज़हब, उनके रहन सहन पे एक हमला किया जा रहा है। और जिसके नतीजे में आज आपने देखा है, जब ये मुस्कान खान जो लड़की जो हिजाब पहन के थी जो वहाँ पे आई, और उसके पीछे पीछे बहुत सारे दर्जनों वो जो लड़के केसरी शाल पहन के उसका पीछा कर रहे थे, तो वो कह रही है, खुद भी कह रही है कि मेरे पास और कोई चारा नहीं था, मैंने अल्लाह अकबर का नारा लगाया और मुझे उससे हिम्मत मिली कि ये लोग जो मेरे पीछे हैं और मैं अपनी ताकत का मुजाहिरा कर रही हूँ। जाहिर है वो एक लड़की ने जब जुर्रत ऐसी दिखाई, अपनी ऐसी हिम्मत दिखाई, वो एक जो है मुज़ाहमत की तहरीक में तब्दील हो रही है, और जो अक़लियतें हैं समझ रही हैं कि हमारे पास अल्लाह के सिवा और कुछ नहीं है,
तो इसीलिए अब आप देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे तालीमी इदारों में जो हिंदुस्तान में हैं, इस पे आवाज़ें उठ रही हैं, जुलूस निकल रहे हैं, एहतजाज हो रहे हैं, एक तहरीक की शक्ल इख्तियार कर रही है। अच्छा नईमा महजूर साहिबा, आपसे ज़रा अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले से भी जानना चाहूँगा कि इन जो बहुत ज़्यादा हुकूक हैं वो भी हैं और अक़लियतों के हुकूक भी बहुत ज़्यादा वाज़े किए गए हैं। ये फरमाइएगा कि अगर उस तमाम सूरत हाल को भी देखें जो आपने भी बताया, जो पूरी दुनिया ने भी देखा, कि अगर थोड़ी सी ज़्यादा देर होती तो शायद सिचुएशन गंभीर भी हो सकती थी, क्योंकि इतना बड़ा मजमा और एक निहत्ती लड़की। लेकिन अगर इसी तरह के मामलात पाकिस्तान या इस जैसे और बहुत से छोटे ममालिक में हो तो उनको बड़ा हवा दी जाती है, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा का किरदार क्या इस तमाम सूरत हाल में है कि वो किस किरदार को पेश कर रही है, और हमें किस तरीके से अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार को देखना चाहिए कि भारत एक बड़ी इकॉनमी है, एक बड़ा मुल्क है, वहां पर अक़लियतों के हुकूक जो हैं वो महफूज नहीं है। देखिए, मैं समझती हूँ कि अक़वाम मुत्तहिदा का किरदार जो था, इराक जंग से पहले तक कुछ हम समझते थे कि उसका किरदार है, लेकिन उसके बाद से जब अक़वाम मुत्तहिदा में इराक से मुतालिक जो रेजोल्यूशंस आ गए, उसके बाद से हमें लगा कि अक़वाम मुत्तहिदा किरदार जो है वो बाद चंद ममालिक के लिए है, और ख़ास तौर से मुसलमान ममालिक के लिए ये जो है शकूक बढ़ गए, क्योंकि वहाँ पे जिस तरह की पॉलिसी अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से रवा रखी गई है, वो मुसलमान समझते हैं, बेशतर मुसलमान जो है समझते हैं कि वो उनके हक में कभी नहीं जाती, उनकी आवाज़ नहीं होती है, बल्कि कुछ चंद ममालिक जिस पे वो जिनका उन पे उस इदारे पे कंट्रोल है। अब सवाल है कि इंडिया में देखिए, खुद आईन हिंद जो है उसमें ये हकूक दिए गए हैं, वो चाहे राइट टू रिलीजन है, राइट टू एजुकेशन है, राइट टू लाइफ है, राइट टू सेफ्टी, इस तरह सारे वो इंडिया का आईन जो है अक़वाम मुत्तहिदा के जो यूएन चार्टर ह्यूमन राइट्स है उसके साथ मुताबिकत रखता है, बल्कि इंडिया खुद एक इस चार्टर का जिस पे उन्होंने दस्तखत किया है। तो हिंदुस्तान का आईन भी, अगर आप समझते हैं कि इस तरह अगर किसी लड़की से राइट टू एजुकेशन या राइट टू रिलीजन छीना जाता है, दैट मीन्स कि आप उस अपने आईन का जो है उसकी मुखालफत कर रहे हैं, उसके खिलाफ जा रहे हैं। तो इसीलिए आप देखेंगे कि इंडिया में बहुत सारी ऐसी एजेंसीज और ऐसे इदारे हैं जो कह रही हैं कि भाई सेक्युलरिज्म का मतलब ये नहीं है कि आप एक मजहब को लेके चलें। सेक्युलरिज्म मीन्स कि आप हर एक मजहब को आज़ादी से जिस तरह वो प्रोपोगेट करना चाहे, प्रैक्टिस करना चाहे, उनको इजाज़त होगी। लेकिन अगर आप चाह रहे हैं कि भाई एक ही मजहब उसको इम्पोज करके दूसरे मज़ाहिब पे किया जाए, तो दैट मीन्स कि न तो आपका आईन जो है सेक्युलरिज्म की पासदारी कर रहा है, न तो ह्यूमन राइट्स की पासदारी कर रहा है, उसमें खुद आप अपने आईन की धज्जियां उड़ा रहे हैं। तो अक़वाम मुत्तहिदा के कवानीन की फिर दूसरी बात है। तो मुझे लगता है कि इस पे जो है आलमी इदारों ने इसका थोड़ा सा नोटिस भी लिया है, ऐसी बात नहीं है। बाद ऐसी पार्लियामेंट्स में भी इस पे बात हो रही है, और मुझे लगता है कि इस वक्त हमें कोशिश करनी चाहिए कि इन लड़कियों को अपने तालीम जो वो हासिल करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहती हैं, वो चाहे हिजाब रखना चाहती हूँ, किस तरह का ड्रेस पहनना चाहती हैं, जैसे हर किसी को आज़ादी होनी चाहिए कि वो किस तरह का ड्रेस कोड उनका है, उस पर किसी और की पाबंदी नहीं होनी चाहिए या इम्पोज नहीं करना चाहिए। मेरे ख्याल में अक़वाम मुत्तहिदा दूसरे आलमी इदारे जो भी हैं, अगर वो समझते हैं कि इंसानी हकूक अभी जिंदा है दुनिया में, तो उनको इस तरफ तवज्जो राग़िब करनी चाहिए। अच्छा नईमा साहिबा, यहाँ पर मैं आपका एक पॉइंट लेना चाहूँगा कि तमाम सूरत हाल आपके सामने है कि कश्मीर के हालात भी आपके सामने हैं। अगर बुरहान वानी की शहादत को देखा जाए तो वो भी आपके सामने है, अली गिलानी के साथ जो हुआ वो भी आपके सामने है। बड़ी बड़ी क़यादत को और बड़ी लीडरशिप को जेलों में धकेला गया, और अब जो अक़लियतों के हकूक़ हैं वो भी खतरात में लाहक हैं। और साथ अगर अमेरिका को देखा जाए तो वहाँ पर ब्लैक लाइफ मैटर्स जैसी तहरीकें निकलती हैं। मुस्लिम उम्मा की बात करना चाहूँगा कि मुस्लिम उम्मा में कहाँ लूप होल्स देखती हैं कि वो कोई इतनी बड़ी तहरीक नहीं चला पाते, या बड़ी तहरीकें चलती हैं तो वो फिर दब जाती हैं, अगर कश्मीर की सूरत हाल को भी देखा जाए? देखिए, मैं समझती हूँ कि जो 11 सितंबर के बाद जो अमेरिका पे हमले हुए हैं, उसके बाद से जो दुनिया सियासत में एक तग़य्युर पैदा हुआ है, और मुस्लिम ममालिक में ख़ास तौर पे इतना खौफ और डर बिठाया गया है कि अगर वहाँ पे कोई आवाज़ भी उठाएगा तो उसको वो हमेशा समझते हैं ये दहशत गर्दी है। बाज़ ऐसी जो तहरीकें हैं, जो जेन्युइन तहरीकें हैं, जिसमें कश्मीर है, फ़लस्तीन है, या चेचनिया वगैरह, इस तरह की तहरीकें हैं जहाँ पे वो अपने सियासी हकूक़ के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं और पुरअमन जद्दोजहद कर रहे हैं,
تو میں سمجھتی ہوں کہ وہاں پہ آپ کو دیکھنا چاہیے کہ وہ جو تحریکیں ہیں ان کو جو اس کے فریق ہیں جو اس کے اسٹیک ہولڈر ہیں ان کو سمجھنا چاہیے کہ وہ اس تحریک کو کس طرح سے لیتے ہیں. لیکن اگر آپ اس خوف اور ڈر میں سہمے ہوئے ہیں اور آپ کو کوئی دہشت گرد کہتا ہے اور دہشت گردی کا لیبل چڑھا کے آپ کی نسل کو ختم کیا جا رہا ہے تو میں سمجھتی ہوں تو یہاں ان مسلم ممالک کو بھی ایک بہت بڑا پرابلم ہے اور ان کو اپنی پالیسی دیکھنی چاہیے, سمجھنا چاہیے کہ بھئی اگر کہیں پہ کوئی تحریک جو ہے اگر وہ جینوئن ہے, جائز ہے اور اس کی ہسٹری ہے, تاریخ ہے پیچھے, تو اس کا کس طرح سے ساتھ دینا چاہیے. لیکن اگر ابھی آپ سمجھتے ہیں کہ بھئی امریکی ہتھیار ہم پہ آئیں گے, امریکی یہاں پہ بیٹھیں گے, نیٹو آئے گا, وہ سارا جس طرح سے ہم نے دیکھا ہے کہ افغانستان پہ بھی 11 ستمبر کے بعد جو حملے ہوئے ہیں اور جو خوف کا عالم مسلمان ملکوں پہ مسلط کیا گیا ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ مسلمان ابھی اس میں سے نکل نہیں رہے ہیں. اب شاید وقت ہو گیا ہے کیونکہ جس طرح کی تحریکیں چاہے وہ بلیک لائیوز میٹر ہے چاہے نعیمہ صاحبہ میرے پاس وقت بہت کم رہ گیا, شارٹ سا نقطہ آپ سے لینا چاہوں گا کہ کیوں دنیا خوفزدہ ہے حجاب سے, جس طرح آپ انڈیا میں بھی حجاب کو لے کر تحریک چل نکلی ہے. مجھے نہیں لگتا ہے کہ خوف ہے کوئی. مجھے لگتا ہے کہ مسلمانوں کو بھی اپنے آپ میں ایک کانفیڈنس لانا ہوگا ضرور کہ اگر وہ ان کا مذہب صحیح ہے, اپنا مذہب اور اپنے مذہب کے مطابق وہ چلنا چاہتے ہیں, اس میں کوئی خرابی نہیں ہے, اور پرامن طور پہ جو اپنے حقوق ہیں ان جائز حقوق ان کو حاصل کرنے کے لیے اگر جدوجہد کرنی ہے تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ کسی کو خوف ہو سکتا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے جو پرابلم ہے ہم لوگوں کی بھی ہے کہ ہم نے اپنے مذہب کی صحیح طور پہ اس کو پروپیگیٹ نہیں کیا, دنیا تک نہیں پہنچایا. بہت شکریہ نعیمہ ماجور صاحبہ ہمارے ساتھ رہیں, اور انڈیا میں اقلیتوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اقوام متحدہ کو بھی اس پر جاگنا ہوگا, اور ساتھ ہی ساتھ مسلم امہ کو بھی کوششیں کرنی ہوں گی اور ایسی تحریک چلانی پڑے گی کہ کشمیر کی آواز بھی بلند ہو سکے, اور دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمانوں کے ساتھ ظلم و بربریت کی جا رہی ہے وہاں پر اس بربریت کا خاتمہ ہو سکے, اور پاکستان ہمیشہ اپنی کوششیں جاری و ساری رکھے گا. تمام دنیا میں مسلمانوں پر جہاں بھی ظلم ہوگا پاکستان کی آواز ہمیشہ بلند ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, کل پھر حاضر ہوں گے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.